2013 की जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो लोग समझे कि शायद ये थर दोबारा बंद हो जाएगा। 2014 में वाकई एंग्रो कॉरपोरेशन, इधर बैठे एंग्रो वाले लोग, उनको पता भी होगा, उनका भी इंटरेस्ट थोड़ा सा कम हो गया। उन्होंने कहा कि नई गवर्नमेंट आई है, पता नहीं सपोर्ट करेगी इस प्रोजेक्ट को कि नहीं करेगी। और उस वक्त फिर मैंने सदर आसिफ अली जरदारी से कहा, और ये होता है जो स्टेट्समैन होते हैं जो मुल्क की इंटरेस्ट को सबसे ऊपर समझते हैं, मैंने उनसे कहा कि जी मैं चाहता हूं, और हम चाह रहे थे, हुकूमत सिंध कायम अली शाह साहब ने कहा कि इसको रिवाइव करने के लिए हम मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी को जॉइंटली इधर लाएं। प्रेसिडेंट जरदारी साहब से ऑब्वियसली मैंने पहले हमने उनसे पूछा, उन्होंने कहा जी मैं बिल्कुल तैयार हूं। इसहाक डार साहब का मैं शुक्रगुजार हूं, मैंने उनको अप्रोच किया था, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब से पूछा उस वक्त, वो माने। और 2014 में दो पॉलिटिकल पार्टीज जो उस वक्त एक दूसरे के पॉलिटिकली सख्त खिलाफ थी, लेकिन नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए दोनों लीडर्स इसी जगह पे आए, तकरीबन इसी जगह जहां हम बैठे हैं, इससे थोड़ा दूर जहां माइन आपने देखी थी जहां आप गए थे, वहां पहुंचे और उन दोनों ने इकट्ठे मिलकर इफ्तिताह किया। और ये एक टर्निंग पॉइंट था इस प्रोजेक्ट के लिए, इसलिए कि उससे सारे इन्वेस्टर्स को पता चला। उस वक्त दो पॉलिटिकल पार्टीज ही थी जो मेजर थी कि जी दोनों पॉलिटिकल पार्टीज, मेजर पॉलिटिकल पार्टीज कमिटेड हैं फॉर थर, और वी नेवर लुक बैक। इश्यूज आए थे, हमें सॉवरन गारंटी का एक बहुत बड़ा मसला क्रिएट हुआ कि जी सॉवरन गारंटी हमें फेडरल गवर्नमेंट दे दी। फेडरल गवर्नमेंट ने उस वक्त थोड़ी सी जिद की कि जी हम देंगे व्हेन द प्रोविंशियल गवर्नमेंट बैकस्टॉप इट। हमने कहा हम बैकस्टॉप करेंगे। आगे उन्होंने कहा नहीं जी आप हमें पहले लिख के दें कि इफ देयर इज अ कॉल ऑन द सॉवरन गारंटी, द फेडरल गवर्नमेंट इज अलाउड टू डिडक्ट एट सोर्स फ्रॉम द एनएफसी फंड्स दैट गो टू द प्रोविंसेस। हमने बड़ी समझाने की कोशिश की कि दिस इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, द शेयर इज प्रोटेक्टेड अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, इट हैज टू गो टू द प्रोविंस। बट the federal government insisted, and that is where Prime Minister, I need your indulgence, कि ब्यूरोक्रेसी कभी कभी, विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, बहुत लोगों ने काम भी किया, मैं उनका जिक्र भी करूंगा, वो रुक जाती है। बट लॉ ऑफ द लैंड इज फाइनल। प्रोविंसेस के शेयर्स को आप इस तरीके से नहीं काट सकते एट सोर्स, बट हमने वो भी माना। बट सर वो प्रोजेक्ट SCCMC का जिसमें 750 मिलियन की सॉवरन गारंटी है, 620-30 मिलियन का लोन, डॉलर्स का लोन है, एग्जैक्ट मुझे नंबर नहीं याद। वी बीन पेइंग, द कंपनी हैज बीन पेइंग ऑन टाइम, एंड वी कांट इवन थिंक ऑफ दिस गारंटी बीइंग कॉल्ड। हैव फेथ इन द रिसोर्सेज ऑफ दिस कंट्री। और अगर हमें फेथ नहीं होगा तो हम बाहर के इन्वेस्टर्स को कैसे फेथ दिलाएंगे कि जी इधर वाकई ये काला सोना हमारे यहां मौजूद है। वो मरहला भी तय हुआ। 2016 में हमने फाइनेंशियल क्लोज किया। जुलाई 2018 में इंटरिम इलेक्शंस हो रहे थे, इंटरिम गवर्नमेंट थी, और कोल की सीम तक पहुंचे। वो हमारे लिए बहुत खुशी का दिन था। और उसके एकदम बाद जैसी गवर्नमेंट आई थी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मेहरबानी की थी, एंड वी वेंट डाउन टू द कोल पिट जहां कोल निकल रहा था। और मैं बताऊं वो हमारे लिए बड़ा एक हिस्टोरिकल डे था। और इसके बाद अप्रैल 10, 2019 चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 660 मेगावाट प्लांट एंग्रो कॉरपोरेशन का जो था उसका इफ्तिताह किया। और वो भी सिग्निफिकेंट था इसलिए कि अप्रैल 10 वो दिन है जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 1986 में पाकिस्तान वापस आई थी। और अप्रैल 10, 2019 थर से पहली बार बिजली नेशनल ग्रिड में गई। और वो बिजली, ये बता दूं कि सीधी फैसलाबाद गई यहां से, और पंजाब को, पाकिस्तान को रोशन कर रही है। प्राइम मिनिस्टर साहब, उसके बाद ये आज दूसरा प्लांट है। कुछ महीने पहले मैं इधर आया था जब सिंक्रोनाइजेशन हुई थी, और फिर मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी, हम सबने रिक्वेस्ट की थी कि इसकी इनॉग्रेशन पे आए। थोड़ी लेट इसलिए हुई बिकॉज ऑफ फ्लड्स। हम जो फ्लड से गुजरे हैं, आपने तो फर्स्ट हैंड हर जगह पे देखा है। यू विजिटेड ऑलमोस्ट एवरी प्लेस इन द प्रोविंस। और ये मौका ये भी कहूंगा कि जी इन फ्लड्स के लिए
and I'm really grateful to the government and the people of China for helping us during these floods. But as we say, we need much more. We need a lot of support from the federal government. We need to take care of our people here in the province. और हमने ये करना है. सर, आज ये 330 मेगावाट का थर एनर्जी लिमिटेड का जिसके मेन स्पॉन्सर्स आपको है, उनके प्लांट का आप इफ्तिताह कर रहे हैं. इंशाल्लाह जल्द ही आपको फिर तकलीफ देंगे. थल नोवा का 330 मेगावाट का पावर प्लांट है. दिसंबर इज व्हाट आई हियर. इंशाल्लाह दिसंबर में उसकी इनॉग्रेशन के लिए बुलाएंगे. और अगले साल फर्स्ट क्वार्टर ब्लॉक 1 जो दूसरा ब्लॉक है हमारा, उसमें शंघाई इलेक्ट्रिक का 1320 मेगावाट्स का पावर प्लांट. सो सर, बाय first quarter next year 2640 megawatts would be added in the national grid from our indigenous source of Thar coal. Story does not stop here. एक तो हमने इधर और बहुत सारे पावर प्लांट से आपने बताया था 175 बिलियन टन, 6 largest coal reserves in the world, the equivalent of energy of oil of Saudi Arabia and Iran. और हम कर क्या रहे हैं? कुछ भी नहीं उसके साथ. हमने इसको और एक्सप्लॉइट करना है. हमने जो हमारे प्राइम मिनिस्टर, एक और चीज मुझे याद आ गई, जुलाई, डोंट रिमेंबर द डेट, बट जुलाई मंथ याद है, जुलाई ऑफ 2013 सीसीआई की मीटिंग में हुकूमत सिंध ने कहा कि जी जो भी पावर प्लांट्स बनाएं आप पाकिस्तान में, उनको थर की स्पेसिफिकेशन पे बनाएं. उस वक्त जामशोरों की चल रही थी अपडेटेशन. अनफॉर्चुनेटली कहा गया कि नहीं जी हम बहुत एडवांस स्टेज में, एशियन डेवलपमेंट, इफ आई रिमेंबर करेक्टली, एशियन डेवलपमेंट बैंक का शायद लोन था और वो सारी डिजाइन हो गई है, वी कैन नॉट चेंज नाउ. और आज हम क्या कह रहे हैं कि जी कोई तरीका करें कि इनको ब्लेंड भी करें. प्राइम मिनिस्टर आपने आते हुए कहा भी था कि वी नीड टू मेक वन टाइम इन्वेस्टमेंट, चेंज द बॉयलर सो दैट दे कैन टेक आवर इंडिजिनस कोल एंड सेव द फॉरेन एक्सचेंज दैट वी आर स्पेंडिंग ऑन इंपोर्टेड कोल व्हिच हैज बिकम टू एक्सपेंसिव फॉर अस. और ये कोल अगर हम इसमें इकोनॉमीज ऑफ स्केल लाएंगे तो ये चीपेस्ट सोर्स ऑफ पावर आपका है. इसके साथ साथ वी नो कोल, एक तो आप जब गए थे चेयरमैन हपको ने आपसे सवाल भी किया था कि जी आपको कोई इन्वायरमेंट में कोई फर्क नजर आया इधर? वी आर कंप्लाइंट, सारे जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं उन सबको कंप्लाई करते हैं. उन टॉप ऑफ इट हमने अपने ऊपर और सख्त स्टैंडर्ड्स जो कि लेंडर्स भी नहीं मानते, वो भी हमने अपने ऊपर इम्पोज किए हुए हैं इन्वायरमेंट के, ताकि हम जो है इन्वायरमेंट को खराब ना करें. और लेकिन इसके साथ साथ सिंध जो है ना सिर्फ कोल में रिच है, सिंध इज द एनर्जी बास्केट ऑफ पाकिस्तान. हम 70% गैस पाकिस्तान का प्रोड्यूस करते हैं इस वक्त. हमारा विंड, रिन्यूएबल्स का, विंड और सोलर का पोटेंशियल, विंड कॉरिडोर हमारा 50,000 मेगावाट दे सकता है. हम एक पैकेज की सूरत में इसको लाना चाहते हैं कि दुनिया को अगर कोई एतराज है, हम जैसे आपने बताया प्रेसिडेंट जरदारी ने इधर आके हुक्म दिया था कि जी 1 मिलियन ट्रीज मुझे चाहिए इधर. फॉर ईच एकड़ यू नीड टू प्लांट अ ट्री, इधर जो आप इस्तेमाल करेंगे, और वो हम कर रहे हैं. इंशाल्लाह ताला उसको और आगे बढ़ाएंगे. तो सिंध के पास पाकिस्तान की एनर्जी क्राइसिस का हल है. ऑल वी नीड इज सपोर्ट फ्रॉम द फेडरल गवर्नमेंट. इंडिजिनस रिसोर्सेज को इस्तेमाल करें. कोयला है, हमारी गैस, शेल टाइट गैस जो हमारे पास है, उसके लिए बेहतर इंसेंटिव्स दें लोगों को. हमारी रिन्यूएबल्स, विंड 50,000 मेगावाट का कॉरिडोर है. सोलर के पोटेंशियल सिंध, बलूचिस्तान, सदर्न पंजाब, इन सब जगह पे है. सोलर इज बिकम वेरी चीप. वो पोटेंशियल हमारे पास है ताकि हम मैच करें, ताकि लोग हमें ये ना कहें कि हम माहौल को और खराब कर रहे हैं. थर की सक्सेस जो है वो थर के लोगों की वजह से है. ये जमीन थर के लोगों की थी, उन्होंने हमारे हवाले की, और इस वजह से ये कोयला निकल सका यहां. और हमने अब तो इम्कान कोशिश की है कि उनका पूरा ख्याल रखा जाए. प्राइम मिनिस्टर साहब, आपके पास वक्त की भी कमी थी और थोड़ा सा इधर 9-1 किलोमीटर दूर था. जो 2 विलेजेस हमने ब्लॉक 2 के अंदर डिस्टर्ब की, उन सबको घर बना के दिया है.
اور ایک ماڈرن ایک اچھا ٹاؤن شپ ٹائپ ولیجز جو بنائی ہیں, 172 گھر کی ایک ولیج ہے جس میں مسلمان بھی ہیں, ہندو بھی ہیں, مسلمانوں کے لیے مساجد ہیں, ہندوؤں کے لیے مندر ہیں, کمیونٹی سینٹرز ہیں, سکولز. ٹی سی ایف کے ساتھ مل کے ہم بچوں کو ادھر پڑھا رہے ہیں تھر کے. آپ نے آج دیکھا تھا جب پلانٹ پہ آپ گئے کنٹرول روم میں تو 2 لڑکے آپ کو لوکل تھری ملے جو ادھر کام کر رہے تھے. اسی طریقے سے پہلی خاتون تھری انجینئر ACCMC میں کام کر رہی ہیں ہمارے پاس. تو ہم نے ان لوگ, آپ نے وہ ڈمپر ٹرک ڈرائیورز خواتین دیکھی جو ٹرکس چلا رہی ہیں, اور یہ ٹرک میں نے آپ سے ادھر ہی کہا تھا کہ میں نے کوشش کی تھی, مجھ سے بھی نہیں چلی تھی ایک بار. اور یہ ٹرین کر کے یہ ڈمپر ٹرک ڈرائیورز ہیں, RO پلانٹ چلا رہے ہیں. ہم نے سکولز کا انتظام کیا ہے. یہاں پہ جو حکومت سندھ کی انویسٹمنٹ ہے تقریباً $750 ملین, اپارٹ فرام دی ایکوٹی دیٹ وی پٹ ان دی انفراسٹرکچر دیٹ وی بلٹ. پہلی بار تھر میں آیا تھا 2004 یا 4 میں میرے خیال ہے, اور مجھے کوئی 8 گھنٹے لگے تھے مٹی تک پہنچنے میں. اور اب میں نے آپ سے ذکر کیا تھا مہیش بیٹھے ہوئے ادھر, میں نے آپ کو کہا تھا ہمارے پاس ایک ڈرائیور جو 3.25 گھنٹے میں 3 گھنٹے آتا ہے. ایسے روڈ بنا دیے ہم نے. اور اگر آپ نے روڈ پہ نہیں آنا تو حکومت سندھ نے ایئرپورٹ بنایا ہے. واحد حکومت ہے پاکستان کی پروونشل گورنمنٹ جس نے ایئرپورٹ بنایا اسلام کوٹ میں. اٹ از اونلی فار انویسٹرز تاکہ وہ ادھر ایکسیس ان کو مل سکے. وی میڈ انویسٹمنٹس, اسپتال اپ گریڈ کیے. ہمارا جو مٹی کا اسپتال سنتے بہت ہیں اس کے بارے میں, بٹ ایون دوسرے ڈسٹرکٹ سے لوگ مٹی کے اسپتال میں علاج کرانے آتے ہیں. ہمارے پاس NICVD کا وہاں پہ اسپتال ہے ان مٹھی. پینے کے پانی کے لیے RO پلانٹ ہم نے بہت زیادہ کوئی 600-700 RO پلانٹس لگائے ہیں تھر پارکر کے اندر. یہ سب انویسٹمنٹ کیے تاکہ لوگ اس کو اون کریں. اس پروجیکٹ کی ایکوٹی ہمارے پاس 55% ہے, 54% ایکچولی 54. اور ہم نے کہا کہ جی ہم بیکاز آف دی سوورن گارنٹی وی آر اوبلائزڈ ٹل دی گارنٹی از فلفلڈ, لون واپس ہو جاتا ہے کہ ہم 51% ایکوٹی رکھیں. ہم نے کہا 3% ہم لوکلز کو ایکوٹی دیں گے فری آف کاسٹ. اچھا اس وقت پھر ہم نے کہا کہ ان کو ایکوٹی سمجھ نہیں آئے گی, ان کو پیسے چاہیے. ہم نے کہا یہ 3% کا ہم نے حساب لگایا جو لوکلز تھے. ہم نے کہا ₹1,00,000 پر فیملی سال کا ایز پروفٹ فرام دس مائن ان کو ملے گا, اور ہم انہیں دے رہے ہیں. ہم نے اسلام کوٹ کے لیے, چیئرمین صاحب آئے تھے, انہوں نے اعلان کیا تھا کہ اسلام کوٹ کو جو 200 یونٹس تک کے کنزیومر ہیں ان کی بجلی حکومت سندھ پے کرتی ہے, سیدھی ہیسکو کو ہم پے کرتے ہیں, ان کو بل نہیں آتا. تو ہم نے خیال رکھا, اور جیسے منسٹر انرجی نے کہا تھا ہم آپ سے بھی ریکویسٹ کریں گے. آپ نے بھی اعلان کیا ہے جو ڈمپر ٹرک ڈرائیورز تھیں خواتین اور RO پلانٹس, پرائم منسٹر صاحب نے پرسنلی ان کے لیے ₹5 کروڑ کا اعلان کیا ہے کہ ان کی فلاح کے لیے خرچ کریں. انشاءاللہ پرائم منسٹر صاحب وہ ہم آپ سے جلدی لیں گے. ہم نے تھر کے سیلائن پانی سے بایو سیلائن ایگریکلچر کیا ہے, کاٹن پروڈیوس کی ہے یہاں, اور میں نے خود دیکھی ہے. اس کو ہم نے آگے بڑھانا ہے. اٹس ایکسپیریمنٹل بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اٹ ٹو اے لارج اسکیل. تھر صحرا, آپ نے تھر کے آج آپ نے دیکھا سنا ہوگا, صحرا میں فشنگ, مچھلیاں ہیں, گورانو ادھر سے جو پانی نکالا وہ ہم نے ایک ریزروائر میں ڈالا, وہاں پہ فش سیڈز ڈالے, اور وہاں پہ انفارچونیٹلی وہ تصویر نہیں دکھائی تھی کہ مچھلی کا سائز آپ دیکھیں گے جو ادھر اس ریزروائر میں ہے وہ دیکھنے کے قابل ہے. تو تھنگز ہیو چینج. تھر بھی بدل گیا اور تھر نے پاکستان کو بھی بدلا ہے. پرائم منسٹر صاحب میں کافی زیادہ ٹائم لے لیا میں, لیکن بیفور آئی اینڈ جن لوگوں نے, آئی مائٹ فرگیٹ اے فیو پیپل, میں معذرت چاہوں گا ان سے, جن لوگوں نے, میں نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا ذکر کیا, صدر آصف علی زرداری صاحب کا ذکر کیا, قائم علی شاہ صاحب چیف منسٹر تھے, جس پیشن کے ساتھ, اور آپ نے خود دیکھا ہوگا, آپ اس زمانے میں کانٹر پارٹ تھے پنجاب میں, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس پیشن کے ساتھ وہ تھر کے لیے ہمیشہ بات کرتے تھے. ان کی کنٹریبیوشن کو ہم نہیں بھلا سکتے. ادھر ہمارے لوکل سارے ممبرز, مہیش ملانی بیٹھے ہیں, پتہ نہیں بیٹھے ہوئے سامنے,
یہ رہے ہیں ہمارے ارباب صاحب ہیں, میں اور دیکھ رہا ہوں ادھر دو فقیر صاحب ہیں جو ادھر لوکل ایم پی ہیں ہمارے. یہ سارے لوگوں کی کنٹریبیوشن, اور جس طریقے سے, اس لیے کہ جب بھی اتنے بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں وہ مسکرینٹس اور مسچیفس ایلیمنٹس آتے ہیں لوگوں کو بہکانے کے لیے, لیکن ان سب نے ان کو سنبھالا. اس کے ساتھ ساتھ میں چاہوں گا شروع میں ہمارے ساتھ اینگرو کارپوریشن تھی, میں اینگرو کارپوریشن کے چیئرمین حسین داؤد صاحب کا بھی اکنالج کروں گا کہ ان لوگوں نے ہمیشہ ہمارے ساتھ ان ڈیفیکلٹ ٹائمز جب بہت تھے, اور جیسے ہم نے کہا اس طریقے سے آگے چلتے رہے. سیکنڈ سی آف SCCMC, دو وہ بعد میں کچھ ایشوز ہو گئے تھے, لیکن آئی شوڈ ٹیک ہز نیم, شمس شیخ تھا, اس نے بڑی محنت کی تھی ادھر, اور آئی ڈو وانٹ ٹو اکنالج ہم کہ اس نے جو کام کیا تھا ادھر ہماری بیوروکریسی میں. پریزنٹ چیف سیکرٹری ہیں, ہی واز آلویز بین اے ممبر آف دی SCCMC بورڈ ایز فائنانس سیکرٹری. سہیل راجپوت صاحب, آغا واصف میں نے دیکھے ادھر وہ بیٹھے ہوئے ہیں, آغا واصف تھے, وسیم اس وقت چیئرمین PND تھے. ہم نے SCCMC کا چیئرمین بنایا تھا خورشید جمالی کو, بعد میں بہت سارے ایشوز ان کے ساتھ ہو گئے, ان کے بھی میں اکنالج کرنا چاہوں گا جو کام انہوں نے کیا. یہ کام آسان نہیں تھا ان اے گورنمنٹ سیکٹر, ٹو ڈو سم تھنگ لائک دس واز آلموسٹ امپاسبل, لیکن لوگ محنت کرتے ہیں اور اس اللہ تعالیٰ ساتھ دیتے ہیں, اور پولیٹیکل بیکنگ ہوتی ہے تو وی گیٹ تھر. اور انشاءاللہ تعالیٰ جیسے کہا کہ آج یہ آپ سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا دسمبر پھر مارچ تک دوبارہ, اینڈ اٹ ول بی ایٹ لیسٹ 1 visit or 2 visits every year to inaugurate something here, inaugurate something for the people of Pakistan. ایک بار پھر پرائم منسٹر صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں, آپ ادھر آئے, اور جیسے میں نے کہا کہ آپ نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو, آصف علی زرداری صاحب, میاں محمد نواز شریف صاحب, شاہد خاقان عباسی صاحب, راجہ پرویز اشرف صاحب, یوسف رضا گیلانی صاحب, ان کے جو کام کیا ان کو آج آپ نے ایز پرائم منسٹر آگے بڑھایا اور ادھر تھر آئے, اور انشاءاللہ تعالی وی اسٹارٹ فریش اگین. اور ہم آپ کو ادھر, اور آئی کنسیڈر دس ایز دی 8th wonder آف دی ماڈرن ورلڈ. تھر میں بتا رہا ہوں جب پہلی بار ادھر آئے تھے آدمی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہاں پہ یہ سب ہو سکتا ہے. اٹ واز دا مڈل آف نو ویئر, بہت سارے امپیڈیمنٹس تھے لیکن وہ سب کراس کیے ہیں, اینڈ وی بین ایبل ٹو میک دس سکسیزفل. میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں, اور خاص طور پہ تھر کے لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں جن کی وجہ سے یہ پروجیکٹ آج بنا ہے. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.